साहब आपकी बड़ी मेहरबानी। चूँकि झंडे का पहला शिक आलिया शदीद बर्फबारी की है, मेरे ख्याल में इस पूरे बर्फबारी की पूरे एरिया में जहाँ मेरा हल्का पड़ता है उनकी 26 यूनियन कौंसिल में से 23 यूनियन कौंसिल बंद पड़े थे। गोया कि सबसे मुतासरा इलाका मेरा ही है। बैठकर बात करने की इजाजत नहीं है। तो जनाब वाला जिस एरिया में बर्फ पड़ी, नेशनल हाईवे हमारे बस में गुजरते हैं। जहाँ तक मेरे यहाँ एरिया पड़ती है हमने तो खोल के रख दी थी। हुकूमत की अहलियत और नालियत का आप इसी अंदाजा लगा दें कि कान में तरजे और मुस्लिम बाग के दरमियान सिर्फ 15 किलोमीटर एरिया पड़ती है। पूरा गवर्नमेंट पीडीएमए एनडीएमए सारे वहां जाके कैंप लगा रखे थे। 7 दिन उनके हो गए। 7 दिन के बाद 2 मिनट के लिए तशरीफ रखिए। और मुस्लिम बाग में जिस तरह ज़री ने फरमाया कि उस्मान आला ने मोलिनुल्लाह साहब ने अपने बैठ के खोल कर वो अपनी मदद सब कुछ किए। गवर्नमेंट का इसमें कोई हिस्सा नहीं है। गवर्नमेंट तो सिर्फ कैपिटल में आके मैंने खुद देखा, ऊपर से जायजा लेके फिर वापस चले गए। और जहां तक मेरा हल्का पड़ता है, तोबा का खड़ी 6 नौकंसों पर मुश्तमिल। आप उनसे ये पूछा जाए कि आपकी पूरी रिस्क्यू टीम, आपका पूरी पीडीएमए, आपका जली इंतजामिया कहाँ सो रही थी? सबसे पहले मैं थी, दूसरे दिन तो गालिबान मैं खुद पहुंचा। रास्ता मैंने खोल के दी है और ग्रेडर और डोजर हमने उससे यहाँ प्राइवेट हमने अरेंज किए थे। प्राइवेट यहाँ बरेली से शेखमाना से हमने अरेंज के लिए गए थे CNW के जरिए। हमें ये मसला नहीं है कि लोग क्यों पंसर है। अल्लाह की रहमत हुई है, काफ़ी सालों से खुशहाली थी, लेकिन इन नाहिल हुकूमत की वजह से अल्लाह की रहमत हम महफूज न रख सके और अल्लाह की रहमत तो आवाम के लिए ज़हमत बन गई। और इसी दौरान हमारे इस एरिया में तकरीबन 5 अफराद की डेथ हुई है, 3 बरसों में और 2 गोस्तान। अभी तक उनको कोई एक तेला उसमें तकरीबन इस तरह फरमा रहा है कि 2 किलो चीनी और 2 किलो दाल और चावल इस तरह की। क्या ये मदद हुआ करती है? इसको आप इमदाद कहते हैं। लेकिन हमने कहीं भी किसी से दरख्वास्त नहीं कि हमें इमदाद दी जाए। ये खुद अपने वो सियासी पर स्क्वायर करने के लिए मैंने एक तेला भी इनसे वसूल नहीं किया, एक तेला भी। वो अपने उन चेलों के जरिए जो बंदे RMK के खिलाफ उसने हमको निचोड़ रखे, कोई मुशीर बन के बैठा है, कोई असिस्टेंट बन बैठा है और कोई वोकल पर्सन बन के बैठा है, उन्हीं के जरिए ये सामान तकसीम करते रहे। और ये भी बताता चलो कि उसामा मुस्तहिकीन को नहीं मिला, बल्कि सिर्फ उनके अपने कारीगर और अपने वर्करों को मिला। तो जहाँ पे वाला ये हुकूमत, ये अवाम की हुकूमत नहीं, जिसने मुंतखब किया है वो सिलेक्टर वो इस पे सोचे कि हमने किस तरह बंदूकियातों को हुकूमत दे दी है। क्या इसमें ये अहलियत है किसी भी अदसाती माहौल को वाक़े को वो क्या मदद नहीं कर सकते? लिहाजा पूरा इलाका मेरा आज तक भी बंद है। बर्फ पिघल गई, नदी नाले आ गए, वहाँ रास्ते सिरे से है नहीं, नदी नालों में लोग जा रहे हैं। तो उस नदी नालों में आज तक कोई 1 महीना हो के गुजरा है। बस अभी तक जो लोगों को जो गाँव तक बस जाया करती थी वो अभी तक रोके रखा है। मैंने कल ही DC साहब को कहा था कि रास्ते अभी तक बंद है। शायद तो कह रही है कि 3 दिन में खुल गई रास्ते, लेकिन बरसों भी मैंने तोबे के गाँव को एक ट्रैक्टर भिजवाई है, खुद अरेंज करके मैंने भिजवाई है। 35 ट्रैक्टर हमने रखे थे, ये रूसी ट्रैक्टर। इनके बंदे कहाँ थे? वो तो आके सिर्फ प्रोटेक्शन करके चले जाते थे। ये पीडीएमए वाले भी हम देख रहे हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ आपके नीचे पे घूम रहे थे।
باقی جو رہا پڑی کنچگائی جو ملک صاحب کا آبائی گاؤں ہے وہاں کوئی گیا ہے؟ پیڈیمے والے کوئی گیا وہاں؟ یہ سب کچھ ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم نے ضیاء صاحب فرما رہے کہ آپ کے فوٹو سیشن، میں خود گیا تھا پرسود نہیں ترسو، ظہور بلیدی صاحب آئے تھے پشین، وہ لیوی سلکاروں کو وہ اسناد تقسیم کر رہے ہیں۔ کس چیز کے اسناد تقسیم کر رہے تھے؟ تو کارکردگی کی آپ دے رہے تھے؟ میں تھا، تو میں نے وہاں احتجاج کیا کہ ظہور بلیدی صاحب آ گئے، ان کو پشین کی پورا مہینہ یہاں جو پیازاب گزری ہے ان کو کیا پتہ ہے؟ ڈی سی صاحب نے اٹھ کے کھڑے ہو گئے تھے، یہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا۔ میں نے کہا مجھے بھی موقع دیں تاکہ میں بھی اپنا آبزرویشن رکھ لوں کہ آپ نے کیا کیا۔ جہاں تک لاشائی صاحب کا ذاتی تعلق ہے، وہ ایک نیک انسان ہے، ظاہر ہے باغ ڈور تو وہ کر رہے تھے، ہر کہیں پہنچ رہے تھے، لیکن ہم ساتھ تھے۔ توبہ میں سب سے پہلے میں کیا ہوں، اور روز ملازی سب سے پہلے میں کیا ہوں، نمڑان اور رشنان تک سب سے پہلے میں کیا ہوں، ان کا کوئی بندہ نہیں آیا۔ ظاہر وہ کہ انتظامیہ افسر ہے، اس کو خود جانا تھا، وہ خود نہیں گئے بلکہ ان کا ایسی گیا تھا، اسسٹنٹ کمشنر گیا تھا۔ لیکن جہاں تک سامان ترسیل کی بات ہے، وہ آپ کے ورکروں کے ذریعے تقسیم کر، کل بھی اس نے 2 ٹرک میرے خیال میں تو بکا کریم پتہ نہیں کہاں لے کے گئے، کس نے لے کے گئے۔ لہٰذا ہم یہ تجویز دے رہے ہیں کہ کم از کم اس برفباری کا آپ کو 15-20 دن پہلے کا علم تھا۔ آج تو اس جدید دور میں 15-20 دن نہیں بلکہ مہینہ پہلے آپ کو اطلاع مل جاتی ہے کہ آپ برفباری آنے والی ہے۔ کیوں اس سے پہلے آپ نے وہاں یہ انتظام نہیں کیا تھا گریڈر کا؟ پورے پشین میں CNW کا ایک ہی گریڈر ہے، اس کے میرے خیال میں 50 سال پورے ہو گئے، اور صرف ایک ہی گریڈر، اور اس سے ایک ہی گریڈر کے ذریعے آپ پورے سسٹم کو سنبھالنا ظاہر ہے کسی کی بس کی بات نہیں۔ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر واقعی آپ گڈ گورننس کی حکومت تیار کی تو ہفتہ پہلے چاہیے تھا کہ آپ وہاں سینٹر بنا لیتے، وہاں سب کچھ پہنچا دیتے پوری مشینری، تب یہ مسئلہ نہیں پڑتا۔ اگر ہفتہ پہلے آپ کی مشینری پہنچ جاتی تو پھر راستے بند نہ ہوتے، لیکن آپ نے چونکہ نااہلی کی اور آپ کی نااہلیت کی وجہ سے آپ نے سستی اور کاہلی کی، اس وجہ سے پورے مہینہ اب تک لوگ بند پڑے۔ شکریہ ادری صاحب، آپ کا وقت مکمل ہوا۔ جی ملک نعیم بازئی صاحب۔ سر ایک اور ضروری مسئلہ ہے، ایک منٹ ملک صاحب، ایک منٹ آخری بات کرنے دیجیے۔ گزشتہ دنوں ہمارے میرے خیال میں مرغب کرزی کے کوئی 3 جوان بیٹھے، ایک ملک فیض اللہ کی اور ایک ہمارا سٹ آخ ایک بندہ، یا دکھی گولی کا کام کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ لہٰذا آپ کے توسط سے جام کمال صاحب کی خدمت گزارش ہے کہ وہ کم از کم ان 4 جوانوں کی، ایک انتہائی غریب ہے اور اسی وجہ سے روزگار نہیں، وہ جا کے وہاں محنت مزدوری کر رہے تھے، شہید ہو گئے۔ ان کے لیے کم از کم جام صاحب کچھ کرے تاکہ تھوڑا بہت وہ زندگی رک نہ جائے۔